बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पीटीआई के तर्जमान या इमरान खान के चीफ ऑफ स्टाफ शहबाज गुल की गिरफ्तारी के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई है वो अपनी जगह एक बहुत और हंगामा खेज मसला है। लेकिन इसके साथ ही पंजाब से एक अजीब खबर आई है जो बज़ाहिर अजीब है, लेकिन अगर उसका गौर से मुताला किया जाए तो उसकी वो बात समझ में भी आ जाती है कि वहाँ क्या हो रहा है। 3-4 दिन पहले, बल्कि शायद हफ्ता हो गया, इमरान खान ने परवेज़ इलाही से, जो वज़ीर आला है, मुतालबा किया था कि मुस्लिम लीग नून के मैक्सिमम कारकुन और अफराद गिरफ़्तार किए जाएँ, जिनके नाम किसी भी मुकदमे में दर्ज हैं वो भी पकड़ लिए जाएँ, और तो कुछ नए मुकदमे बनाना पड़े तो वो भी बना दिए जाए और मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ अच्छा खासा क्रैक डाउन किया जाए। लेकिन परवेज़ इलाही ने ये गिरफ़्तारियाँ नहीं की हैं, और शहबाज गिल की गिरफ़्तारी के फ़ौरन बाद इमरान ने परवेज़ इलाही से 3 मुतालबात किए। एक तो ये कि बनी गाला को चीफ मिनिस्टर हाउस डिक्लेयर किया जाए ताकि वहाँ वफाक की पुलिस ना आ सके। ज़ाहिर है वो जब चीफ मिनिस्टर हाउस डिक्लेयर होगा तो वो पंजाब गवर्नमेंट का हिस्सा हो जाएगा। और दूसरा मुतालबा ये किया कि मरियम नवाज़ को गिरफ़्तार किया जाए, और हाँ, पहले मुतालबे के साथ जो है कि पंजाब पुलिस भेजी जाए। उन पहले दोनों मुतालबों पर तो ज़ाहिर है परवेज़ इलाही ने एक मस्बत रद्द अमल दिया, लेकिन मरियम नवाज़ की गिरफ़्तारी पर के मुतालबे पर उन्होंने कहा कि हम पर इतना बोझ ना डाला जाए। एक तो ये पहलू है। दूसरा ये है कि परवेज़ इलाही फ़ौज के ख़िलाफ़ शहबाज गिल के ख़िताब था या जो उसने पढ़ कर सुनाया ARY TV के चैनल पर, और सोशल मीडिया पर जो फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानिया चल रहा है PTI और अभी तक चल रहा है। पाकिस्तान में क्रैक डाउन हुआ है, 70-75 से ज़्यादा लोग पकड़े गए हैं, लेकिन UK से ये प्रोपेगेंडा अब भी जारी है और पहले से ज़्यादा गलीज़ और घिनौना हो गया और काबिल नफ़रत हो गया है। तो परवेज़ इलाही उस पर भी परेशान है। तो परवेज़ इलाही ने ये मरियम नवाज़ की गिरफ़्तारी के मुतालबे पर अमल करने से अमलन इनकार कर दिया है, जिसके बाद सुना गया है कि बनी गाला में इमरान खान ने अपनी पार्टी का इजलास भी बुलाया, जो बज़ाहिर तो शहबाज गिल की गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ था, लेकिन साथ ही ये मसला भी ज़ेर गौर आया। और वहाँ शुरका ने, बल्कि शुरका क्या, इमरान खान ने परवेज़ इलाही के बारे में शकूक व शुबहात ज़ाहिर किए और कुछ गालियाँ भी दी। ये भी सुना गया है कि गालियाँ भी दी। गालियाँ जैसा वो दिया करता, हर एक को दिया करता। उसने तो जनरल बाजवा को नहीं छोड़ा था, जिसको इसने अपना अब्बा माना हुआ था, उसको भी इसने गालियाँ दी। तो परवेज़ इलाही क्या बेचता है, उसकी हैसियत ही क्या है। अब इस पर आप सोचेंगे कि परवेज़ इलाही मुस्लिम लीग की फेवर में क्यों जा रहा है। मुस्लिम लीग की फेवर में नहीं जा रहा। एक तो फ़ौज के ख़िलाफ़ जो PTI ने चक्कर चलाया उसकी वजह से परवेज़ इलाही परेशान है, और दूसरा मसला ये है कि अगर वो मरियम नवाज़ को गिरफ़्तार कर लेता है, ज़ाहिर है फिर वो अदालत से उसकी रिहाई भी हो जाएगी उनकी। लेकिन अगर वो मरियम नवाज़ को गिरफ़्तार कर लेता है और मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ एक ऑल आउट वार पंजाब में शुरू कर देता है, तो गोया कि मुस्लिम लीग नून के साथ जो किसी न किसी तरीके से कुछ रवाबत अब भी कायम हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, और फिर परवेज़ इलाही मुकम्मल तौर पर इमरान खान के रहमो करम पर होगा। परवेज़ इलाही पहले ही इस बात पर परेशान है और नाराज़ है कि पंजाब काबीना की जो पहली खेप 21 वज़ीरों की जिसने हल्फ उठाया उसमें काफ लीग का एक रुकन भी शामिल नहीं किया गया, जबकि परवेज़ इलाही ने इमरान खान को बताया था कि ये 3 वज़ीर काफ लीग के मैं इस बैच में शामिल करना चाहता हूँ, लेकिन इमरान खान ने परवेज़ इलाही के सामने वो तीनों नाम काट दिए। ज़ाहिर है फिर वो इमरान खान के रहमो करम पर होगा परवेज़ इलाही के, क्योंकि मुस्लिम लीग नून उसकी जानी दुश्मन बन चुकी होगी। तो परवेज़ इलाही ये नहीं चाहता कि ये राब्ते टूटे, क्योंकि कल को फिर उसके राब्ते मुस्लिम लीग नून से करने की ज़रूरत पड़ सकती है। ये मिलता जुलता केस है मंजूर भट्टू का। हुकूमत पीपल्स पार्टी की थी, वज़ीर आला मंजूर भट्टू था 5-6 सीटों के बल पर, लेकिन उसने अपनी वजारत आला के ज़माने में बेनज़ीर साहब मरहुमा की ख्वाहिशात के बरक्स वैसा क्रैक डाउन मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ नहीं किया जैसा कि पीपल्स पार्टी और बेनज़ीर साहब चाहती थी। उसकी वजह क्या थी, उसको पता था कि मैं 5-6 अरकान मेरे साथ हैं और मैं इनकी बुनियाद पर एक ब्लैक मेल करके हुकूमत कर रहा हूँ। कल को अगर मुझे मुस्लिम लीग नून की ज़रूरत पड़ गई तो फिर मैं क्या करूँगा। और वही हुआ कि एक वक्त ऐसा आया कि जब फिर पीपल्स पार्टी ने भट्टू के नीचे से कालीन खींच लिया
اور بھٹو صاحب دوڑتے دوڑتے پھر پہنچے مسلم لیگ نون کی قیادت کے پاس اور ملاقات کی اور مشترکہ لائحہ عمل طے کیا، لیکن اس وقت تک اسے دیر ہو چکی تھی اور پھر منظور بھٹو کی چھٹی ہو گئی، اگرچہ اس کے بعد بھی جو وزیر اعلیٰ آیا وہ بھی مسلم لیگ کاف ہی کا تھا، یعنی عارف نقی۔ اس وقت کاف لیگ نہیں تھی، اس وقت چٹھا لیگ تھی۔ چیز ایک ہی ہے، چٹھا لیگ ہو، کاف لیگ ہو، کنونشن لیگ ہو، چیز ایک ہی ہے۔ تو چٹھا لیگ کی بھی حکومت رہی، لیکن عارف نقی وزیر اعلیٰ بن گیا۔ عارف نقی نے بھی مسلم لیگ نون کے ساتھ آل آؤٹ وار نہیں چھیڑی، کیونکہ ظاہر ہے پنجاب کے اندر ایک رابطے اور ایک وہ سماجی رابطے، خاندانی رابطے اور سیاسی رابطے، پرویز الہی کی تو خیر کوئی اخلاقیات نہیں ہے، ان چیزوں کو وہ نہیں مانتا، لیکن سیاسی جو عملیت پسندی ہے اس کے تقاضے کے تحت پرویز الہی جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ مسلم لیگ نون سے تعلقات کا بریک اپ مکمل ہو جائے۔ اس کے ذہن میں اب بھی یہی بات ہے کہ اگر عمران خان نے میرے پاؤں کے نیچے سے قالین کھینچا تو میں یہی 10 رکن لے کر مسلم لیگ نون کے پاس چلا جاؤں گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک کرنٹ اور بھی چل رہا ہے، وہ یہ ہے کہ چودھری شجاعت کی طرف سے اس بات کی اصولی طور پر منظوری دے دی ہے ان کی پارٹی نے کہ یہ جو 10 رکن ہیں کاف لیگ کے پنجاب اسمبلی میں، ان کو نئے سرے سے آرڈر دیا جائے کہ آپ نے ری گروپنگ کرنی ہے، اس لیے کہ الیکشن کمیشن نے کاف لیگ کا صدر چودھری شجاعت کو بحال رکھا ہے، نئے الیکشن روک دیے ہیں۔ اب خود سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق چودھری شجاعت پارلیمانی لیڈر کو جو ہدایات دے گا وہ ماننے کا پابند ہوگا، ورنہ وہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے۔ تو یہ چیز بھی پرویز الہی کے ذہن میں ہے۔ چنانچہ اس صورتحال میں عمران خان کے لیے یہ بات صدمے، تکلیف، غصے اور اشتعال کا باعث ہے کہ پرویز الہی مریم نواز کو گرفتار کرنے سے انکار کر رہا ہے، بلکہ صرف مریم نواز ہی نہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہی پنجاب میں مسلم لیگ نون کے خلاف جس طرح کا کریک ڈاؤن کرنے کا عمران خان نے اپنی پارٹی کے ساتھ وعدہ کیا تھا، اور یہ ان کے لیڈروں کے بیانات موجود ہیں کہ اب پنجاب میں جب ہماری حکومت آئے گی تو پھر ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے۔ لیکن حکومت کو آئے ہوئے 1 مہینہ ہو گیا، کوئی بڑا ایونٹ نہیں سامنے آ سکا، سوائے وہ چوہان صاحب جو تھے مسلم لیگ نون کے MP جو پہلے PTI تھے اور اس کے بعد منحرف ہو کر ادھر آ گئے، تو ان کا مسئلہ بھی بہرحال عدالت نے ضمانت لے لی، وہ مسئلہ بھی قضیہ بھی ختم ہو گیا۔ اب اس وقت پنجاب میں مسلم لیگ نون اور پنجاب حکومت کے درمیان اس طرح کا سٹینڈ آف نہیں ہے جیسا عمران خان چاہتا تھا، اور ویسا ہوگا بھی نہیں۔ اگر ہوگا تو چند دنوں کے اندر اندر پنجاب میں منظر چینج ہو جائے گا اور یہ حکومت بدل جائے گی۔ اس طرح کے انتظامات مکمل ہیں، اس کی مزید تفصیل میں نہیں بتا سکتا۔ تو عمران خان کے اشتعال میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور اشتعال نہیں، یہ خوف، عمران خان کے ذہن پر جو خوف طاری ہے اس کے نیچے اشتعال کی ایک تہ ہے، لیکن اوپر اس کے خوف طاری ہے، اور یہ خوف ہی ہے جس کی وجہ سے اس نے پرویز الہی سے کہا کہ بنی گالا کو وزیر اعلیٰ ہاؤس ڈکلیئر کرو اور پولیس کی نفری بھیجو۔ ایلیٹ پولیس کی نفری وہاں پہنچی بھی ہے، یہ خوف ہے۔ حالانکہ اگر وفاقی حکومت نے عمران خان کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا تو وہ FIA استعمال کرتے ہوئے جب گرفتاری کرنے والے دستے وہاں پہنچیں گے تو وہ ان کے وارنٹ دکھانے پر وہاں موجود پنجاب پولیس مزاحمت نہیں کر سکتی، کیونکہ FIA کا آرڈر آنے کے بعد صوبائی پولیس روک نہیں سکتی، وہ سہولت کاری کر سکتی ہے عمران خان کو فرار کرانے میں۔ کچھ ایسے یعنی ہنگامہ خیز کیفیت پیدا کر دی جائے کہ عمران خان وہاں سے نکل جائے اور اس کسی کو پتہ نہ چلے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ FIA کی چھاپہ مار ٹیم اسلام آباد وفاقی پولیس کی معیت میں جب وہاں پہنچے تو پنجاب پولیس اس کی مزاحمت کرے، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو یہ خوف عمران خان پر طاری ہے، اور یہ خوف ابھی آگے بڑھ رہا ہے، کیونکہ اب وہ سوچ رہا ہے کہ لاہور میں جلسہ کروں یا نہ کروں، کیونکہ تحریک لبیک نے لاہور میں بھی آزادی مارچ کا اعلان کر دیا ہے۔ ویسے بھی اس کا جلسہ ہونا یا نہ ہونا اب ایک برابر ہے، کیونکہ ہاکی اسٹیڈیم میں جہاں اس نے جلسہ کرنا ہے وہاں 10-12 ہزار سے زیادہ آدمی نہیں آ سکتے، اس کو مینار پاکستان پر جلسہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوئی۔ تو ناظرین، یہ پرویز الہی کے بارے میں PTI کے جو شکوک و شبہات بڑھ رہے ہیں، یہ کہاں تک پہنچے گی یہ ابھی دیکھنے کی بات ہے۔ انشاءاللہ اگلے بلاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔